अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। सऊदी अरब की आज के कुछ अहम तरीन और वायरल अपडेट्स आपके साथ शेयर करूंगा। नकल कफ़ाले के कानून में 2 तब्दीलियां की गई हैं। उनमें से एक तब्दीली नए वीज़े वालों से मुतल्लिक है, आप वो भी तनाज़ुल ले सकेंगे। इसकी तफ़सीलात आपके साथ शेयर करूंगा। सऊदी अरब में अगर आप एक कंपनी से दूसरी कंपनी में तनाज़ुल लेते हैं या फिर खरूज नहाई जाते हैं, तो जो आपका एंड ऑफ सर्विस जो होता है, जो आपका हिसाब होता है, उसमें जो आपकी जो सैलरी है वो आपको किस हिसाब से मिलनी चाहिए, सऊदी अरब का कानून इसके बारे में क्या कहता है, इसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करूंगा। खरूज उदा यानी एग्जिट री एंट्री वीजे से मुतालिक कुछ इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करूंगा जो आपके लिए जानना बहुत जरूरी है। सऊदी अरब में रहते हुए अगर किसी गैर मुल्की के घर बच्चे की पैदाइश होती है तो उसके बर्थ सर्टिफिकेट से मुतालिक अबशर पर एक नई सहूलत मुतारफ करवाई गई है, उसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करूंगा। आज अगर आप सऊदी अरब से पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश रियाल भेजते हैं तो मुख्तलिफ ट्रांजैक्शन सेंटर पे आपको क्या रेट मिलने वाला है, इसकी तफसीलात भी आपके साथ शेयर करूंगा। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आपने ये शॉर्ट वीडियो अंत तक लाजमी देखनी है, और अगर आप सऊदी अरब की डेली अपडेट्स जानना चाहते हैं तो हमारा यूट्यूब चैनल लाजमी सब्सक्राइब कर लें, और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो 57 टीवी लाजमी फॉलो कर लें। नकल कफाले के कानून में 2 तब्दीलियां की गई हैं। पहली तब्दीली ये है कि सऊदी गवर्नमेंट का ये कहना है कि अब अगर कोई कंपनी या सऊदी कफील अपनी लेबर के साथ काम नहीं करना चाहते, वो अपना कॉन्ट्रैक्ट खत्म करना चाहते हैं, तो इसके लिए जो लेबर है उसका अकामा 2 महीने कम अज कम बाकी होना चाहिए। इससे पहले सऊदी अरब में ये रूल था कि अगर किसी लेबर को अपनी कंपनी के साथ काम कंटिन्यू नहीं करना था, वो तनाज़ा लेना चाहते थे या खरूज नहाई जाना चाहते थे, तो इसके लिए रूल ये था कि उन्हें 60 दिन पहले बताना पड़ता था। लेकिन कंपनी के लिए ये रूल था कि उन्हें 30 दिन पहले अपनी लेबर को, अपनी मैन पावर को बताना पड़ता था कि आप तनाज़ा ले लें या फिर आप जो है वो खरूज नहाई जा सकते हैं। तो इसके लिए अब तब्दीली कर दी गई है। कंपनी के लिए भी अब 30 दिन से बढ़ाकर 60 दिन कर दिया गया है। अगर लेबर का अकामा 60 दिन से कम बाकी है तो फिर आपकी कंपनी आपको नोटिफिकेशन नहीं दे सकती कि आप तनाज़ा ले लें या फिर आप खरूज नहाई जा सकते हैं। तो इसके लिए जो 30 दिन थे पहले, अब उन्हें 60 दिन कर दिया गया है। नकल कफाले के कानून में जो दूसरी तब्दीली की गई है वो नए वीजे वालों से मुतालिक है। सऊदी गवर्नमेंट का ये कहना है कि अब अगर आप सऊदी अरब में नए वीजे पर आते हैं और आपको सऊदी अरब में 12 महीने से ज्यादा गुजर चुके हैं, तो आप अपनी कंपनी से दूसरी कंपनी में तनाज़ुल ले सकते हैं। लेकिन इसके लिए शर्त ये रखी गई है कि आपका आपके कफील के साथ कॉन्ट्रैक्ट खत्म हुआ हो, उस टाइम आपका कॉन्ट्रैक्ट मौजूद ना हो। तो यहाँ पर सवाल ये बनता है कि अगर आप नए वीजे पर आए हैं सऊदी अरब में और आपके पास 2 साल का कॉन्ट्रैक्ट है, क्योंकि जब आप नए वीजे पर सऊदी अरब में आते हैं तो आपका 2 साल का कॉन्ट्रैक्ट होता है। तो आपके पास अगर 2 साल का कॉन्ट्रैक्ट है तो फिर 12 महीने के बाद, 1 साल के बाद आपका कॉन्ट्रैक्ट कैसे खत्म होगा? तो सऊदी अरब में जो लेबर लॉ है उसमें बहुत ज्यादा पॉइंट्स हैं जिनके तहत आपका जो कॉन्ट्रैक्ट है वो कभी भी खत्म हो सकता है। सऊदी अरब के कानून में एक शिक ये भी है कि अगर जो मैन पावर है, अगर वो लगातार 15 दिन तक काम पर नहीं आते या फिर 30 दिन के लिए किसी दिन वो काम पर आते हैं, किसी दिन वो काम पर नहीं आते, तो यहाँ पर ये पॉइंट दे दिया गया है कि अगर आप सऊदी अरब में नए वीजे पर आए हैं और आपको 12 महीने से ज्यादा हो चुके हैं और आपकी कंपनी के साथ कॉन्ट्रैक्ट खत्म हुआ है या कोई भी वजह है, तो आप तनाज़ुल ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पर शर्त ये लाजमी आपने देखनी है कि कम अज कम आपको 12 महीने गुजर चुके हों, 12 महीने से पहले आप तनाज़ुल नहीं ले सकते। अगर आप किसी कंपनी में लंबे अरसे तक काम करते हैं, ज्यादा अरसे तक काम करते हैं और उसके बाद आप तनाज़ा लेना चाहते हैं या फिर आप खरूज नहाई जाना चाहते हैं, तो जो आपका एंड ऑफ सर्विस होता है, जो आपका हिसाब बनाया जाता है, उसमें जो आपकी तनख्वाह है उसका क्या रूल है। तो सऊदी अरब के कानून के मुताबिक जब आप कंपनी से तनाज़ा लेना चाहते हैं या फिर खरूज नहाई जाना चाहते हैं, तो उस वक्त जो आपकी सैलरी होगी, जो पूरी सैलरी होगी, यानी बेसिक सैलरी नहीं, जो आपकी टोटल सैलरी है, उस हिसाब से आपका जो है वो एंड ऑफ सर्विस बनेगा। सऊदी अरब में बहुत सी ऐसी कंपनी हैं, जब उन्हें पता चलता है कि जो लेबर है वो ज्यादा पढ़ी लिखी नहीं है, तो वो उनके साथ नाइंसाफी करते हैं। वो उनसे ये कहते हैं कि सऊदी अरब का जो कानून है उसके मुताबिक आपको बेसिक सैलरी मिलनी चाहिए, लेकिन कानून ऐसा नहीं है। आपकी जो जिस टाइम आप तनाज़ुल ले रहे हैं या फिर आप खरूज नहाई जाना चाहते हैं, तो जो आपकी टोटल सैलरी है, जिसमें आपकी बेसिक सैलरी, आपके अलाउंस, सब कुछ शामिल है, तो कंपनी को जो आपका हिसाब है वो उसी हिसाब से देना है, पूरी सैलरी के साथ। यहाँ पर एक और पॉइंट जो आपके लिए जानना जरूरी है, अब कंपनी क्या करती हैं कि वो आपको पूरी सैलरी तो दे देती हैं, लेकिन यहाँ पर जब आपका जो हिसाब का जो पेपर आता है उस पर साइड पर एक नोट लिखा होता है और वहां पर लिखा होता है सोशल इंश्योरेंस कंट्रीब्यूशन। अब ये क्या होता है? जब भी आप कंपनी के साथ काम करते हैं, चाहे आप गैर मुल्की हों या फिर सऊदी हों, कंपनी को अपनी लेबर के हिसाब से टैक्स देना पड़ता है सऊदी गवर्नमेंट को। वो आपकी सैलरी का 2% से 8% तक हो सकता है। अब कंपनी क्या करती हैं, वो हिसाब आपका देते हुए आपको कहती हैं ठीक, हम आपको पूरी सैलरी देंगे, लेकिन यहाँ पर आपसे कटौती होगी किस चीज की? सोशल इंश्योरेंस कंट्रीब्यूशन की।
تو وہ 2 سے 8% آپ کا وہ نوٹ لکھ دیتے ہیں کہ آپ کی کٹوتی ہوگی، تو ہم لیبر کو اور ہم لوگوں کو زیادہ انفارمیشن نہیں ہوتی، تو ہم پھر وہاں پر اس پر پوائنٹ نہیں اٹھاتے۔ تو سعودی عرب کا جو قانون ہے اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ ایک تو آپ کو پوری سیلری دینی پڑے گی جس دوران آپ کام چھوڑ رہے ہیں، تنازل لے رہے ہیں یا پھر آپ خروج نہائی جا رہے ہیں، اس دوران جو آپ کی ٹوٹل سیلری ہے اس حساب سے آپ کا جو ہے وہ حساب بننا چاہیے، اور ساتھ میں کمپنی آپ کا جو سوشل انشورنس جو کنٹریبیوشن ہے وہ بھی نہیں کاٹ سکتی۔ وہ جو کٹوتی ہے وہ کمپنی اب اپنی طرف سے جو ہے وہ گورنمنٹ کو دینی ہے، وہ آپ سے وہ نہیں کاٹ سکتی، تو آپ نے اس چیز کا لازمی خیال رکھنا ہے۔ خروجی عہدہ یعنی ایگزٹ ری انٹری ویزا سے متعلق کچھ انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ سعودی عرب میں ایگزٹ ری انٹری ویزا سے متعلق آئے دن اپڈیٹس آتی رہتی ہیں، اور اس ٹائم اگر آپ سعودی عرب سے چھٹی جاتے ہیں تو آپ کو ایک چیز کا لازمی خیال رکھنا ہے کہ اگر آپ کا خروج عہدہ یعنی ایگزٹ ری انٹری ایشو ہو جاتا ہے اور بعد میں آپ کہتے ہیں کہ آپ کو چھٹی نہیں جانا، تو آپ اسے کینسل کروانا چاہتے ہیں، تو آپ کا وہ کینسل ہو جائے گا لیکن آپ کو فیس واپس نہیں ملے گی۔ ایک بار آپ نے فیس جمع کروا دی اور آپ کا ایگزٹ ری انٹری ایشو ہو گیا تو سعودی عرب کا جو اس ٹائم جو قانون ہے، آپ کو خروج عہدہ کی جو فیس ہے وہ واپس نہیں ملے گی۔ اور دوسری چیز کا آپ نے لازمی خیال رکھنا ہے کہ اگر آپ کا خروج عہدہ ایشو ہو گیا ہے اور آپ نے جو ہے چھٹی پر نہیں جانا، تو اس کے ایکسپائر ہونے سے پہلے پہلے آپ نے اسے کینسل کروانا ہے۔ اگر آپ کینسل نہیں کروائیں گے ایکسپائر ہونے سے پہلے پہلے تو آپ کو 1000 ریال کا جرمانہ ہوگا۔ تو یہ کچھ نیو اپڈیٹس ہیں جو آپ کے لیے جو ہے وہ جاننا بہت ضروری ہے، اور آپ نے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی یہ انفارمیشن لازمی شیئر کرنی ہے۔ یہ نہ ہو کہ آپ کا جو ایگزٹ ری انٹری ہے وہ ایشو ہو جائے، بعد میں اگر آپ کو نہیں جانا تو آپ یہ سمجھیں کہ میں اسے کینسل نہیں کرواؤں گا، تو وہ خود ہی ایکسپائر ہو کے جو ہے وہ آپ کے سسٹم سے ختم ہو جائے گا۔ ایسا نہیں ہوتا، جیسے ہی وہ ایکسپائر ہوگا 1000 ریال کا آپ کو جرمانہ آ جائے گا، اور جب تک آپ وہ پے نہیں کریں گے آپ کا اقامہ رینیو نہیں ہوگا۔ سعودی عرب میں رہتے ہوئے اگر کسی غیر ملکی کے گھر بچے کی پیدائش ہوتی ہے تو اس کے برتھ سرٹیفکیٹ سے متعلق ایک نیو اپڈیٹ ابشر میں شامل کی گئی ہے، اس کی تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ سعودی عرب میں مقیم غیر ملکیوں کو اب نئے پیدا ہونے والے بچے کی رجسٹریشن کے لیے احوال مدینہ یعنی سول افیئرز کے دفتر جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب یہ کام ابشر کے ذریعے آن لائن کرایا جا سکتا ہے۔ اخبار 24 کے مطابق پیر کو ابشر ایپ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ ابشر ایپ کے ذریعے مقیم غیر ملکی نئے پیدا ہونے والے بچے کی پیدائش کی رجسٹریشن کرا سکتے ہیں۔ برتھ سرٹیفکیٹ نیشنل ایڈریس پر موصول ہو جائے گا۔ ابشر ایپ انتظامیہ نے نومولود کی پیدائش کے اندراج کے طریقہ کار کے حوالے سے بتایا کہ پہلے ابشر پر جائیں اور خدمات کا انتخاب کریں، اس کے بعد احوال المدینہ کے آپشن کا انتخاب کریں، پھر مقیم غیر ملکیوں کے لیے نومولود کے اندراج کی سروس منتخب کریں۔ انتظامیہ نے مزید کہا کہ مطلوبہ معلومات کا آن لائن اندراج کیے جانے کے بعد برتھ سرٹیفکیٹ مقیم غیر ملکی کے نیشنل ایڈریس پر پہنچ جائے گا۔ اس کی سہولت مہیا کر دی گئی ہے۔ سعودی عرب سے آج پاکستان، انڈیا اور بنگلہ دیش کے لیے کیا ریال ریٹ ملنے والا ہے، اس کی تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ ریال ریٹ کی بات کریں تو الراجی کا پاکستان کے لیے ریٹ ہے 59 روپے 15 پیسے، ویسٹرن یونین کا ریٹ 59 روپے 4 پیسے، ایس ٹی سی پے کا ریٹ 58 روپے 86 پیسے، کوئک پے کا ریٹ 58 روپے 21 پیسے، انجاز کا ریٹ 58 روپے 60 پیسے، ٹیلی منی کا ریٹ 58 روپے 84 پیسے، فوری کا ریٹ 58 روپے 72 پیسے اور ایکسپریس کا ریٹ 58 روپے 70 پیسے ہے۔ انڈیا کے لیے الراجی کا ریٹ 21 روپے 44 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 42 پیسے دے رہا ہے، ایس ٹی سی پے کا ریٹ 21 روپے 35 پیسے، کوئک پے کا ریٹ 21 روپے 25 پیسے، انجاز کا ریٹ 21 روپے 46 پیسے، ٹیلی منی کا ریٹ 21 روپے 64 پیسے، فوری کا ریٹ 21 روپے 39 پیسے اور ایکسپریس انڈیا کے لیے دے رہا ہے 21 روپے 41 پیسے۔ بنگلہ دیش کے لیے الراجی کا ریٹ 28 ٹکا 20 پیسے، ویسٹرن یونین کا ریٹ 29 ٹکا 0 پیسے، ایس ٹی سی پے کا ریٹ 28 ٹکا 5 پیسے، کوئک پے کا ریٹ 28 ٹکا 13 پیسے، انجاز کا ریٹ 28 ٹکا 18 پیسے، ٹیلی منی کا ریٹ 28 ٹکا 16 پیسے، فوری کا ریٹ 28 ٹکا 7 پیسے اور ایکسپریس بنگلہ دیش کے لیے دے رہا ہے 28 ٹکا 13 پیسے۔ تو ناظرین، یہ تھی سعودی عرب کی کچھ اہم ترین اپڈیٹس، امید کرتا ہوں یہ آپ کے لیے ہیلپ فل رہیں گی۔ سعودی عرب کی ڈیلی اپڈیٹس کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل لازمی سبسکرائب کر لیں اور ہمارا فیس بک پیج 57 ٹی وی لازمی فالو کر لیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔